बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज वो दिन आ चुका है मेरे भाइयों मेरी बहनों, जिस दिन का एक एक घंटा एक एक मिनट पूरा साल मैंने इंतज़ार किया है। इस दिन का 22 रजब आ चुकी है और हफ्ते का दिन है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, सिर्फ आधा मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना। अगर दौलत का तूफ़ान देखना चाहते हो, अपनी गरीबी का ख़ात्मा करना चाहते हो, पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। पूरी दुनिया के किसी भी मुल्क, गांव, गली, मोहल्ले में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो। आज रजब की 22 तारीख पूरी दुनिया के अंदर है। साथियों, भाइयों बहनों, ये दिन किस्मत वालों को मिलता है। ये दिन आपने अगर गवा दिया, अगर आपने किसी भी वजह से गवा दिया, मजबूरी की वजह से या खुद जानबूझकर ये वजीफ़ा ना पढ़ा ना, तो सारी ज़िंदगी पछताओगे। मेरा फ़र्ज़ है आपको बताना, अपना ज़ाती आज़मूदा अमल है, हज़ारों लाखों लोगों को आज़माया हुआ है। ये वजीफ़ा मैंने कई परेशान बहनों भाइयों को ये अमल रजब की 22 तारीख का बताया है और लोगों की हाजतें मुरादें मिनटों सेकंडों में पूरी हुई हैं। बाल बाल कर्जों में जकड़ा हुआ है। कर्जदारों ने आखिरी वार्निंग दी है। कर्जदारों ने जीना हराम कर रखा है कि बस हमें हमारे पैसे वापस चाहिए। बुरे हालातों में, तंगदस्ती में, लाचारी में कर्जे जमा करते गए, अपने ऊपर कर्जों का बोझ जमा करते गए। अब उतारना भी तो है ना मेरे भाइयों मेरी बहनों। एक बार आज के दिन सिर्फ 30 सेकंड का, आधी मिनट का ये आसान सा वजीफा पढ़ लेना। हाजत मुरादें पूरी ना हो तो फिर आके मेरा गिरेबान पकड़ना। गारंटी से 100% स्टाम्प के पेपर पर लिख के देने के लिए तैयार हूँ। ये वजीफा करोड़ों का है, कोई भी आपको ये अमल नहीं बताएगा। रिस्क के बंद दरवाजे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो साथियों, भाइयों बहनों, तमाम दरवाजे रिस्क के फौरी तौर पे खुल जाएंगे। कितने भी बुरे हालात हों, आपके हालात बदलते ही नहीं। आपके अपने घर वाले तक अगर आपको ताने देते हैं कि तेरी तो किस्मत खराब है, तेरे तो नसीब फूटे हैं, तू तो बदनसीब है, ऐसे आपको अगर ताने सुनने को मिलते हैं या बातें सुनने को मिलती हैं, जो लोग मेरे भाइयों मेरी बहनों आज आपकी खाली जेब की वजह से, आपकी गरीबी की वजह से आपको धुतकार रहे हैं, मेरी बहनों भी सुन लो और मेरे भाइयों भी सुन लो। आपके रिश्तेदारों में, दोस्तों में कई ऐसे लोग होंगे जो आपको अहमियत नहीं देते होंगे, क्योंकि आपकी जेब खाली है, आपका घर खाली है, आपका बैंक खाली है, आप लोग गरीब हैं। तो आप लोग आज अपनी मायूसियों को छोड़ दें, खुश हो जाएं, खुशी मनाएं। आज आपको वो अमल बताऊंगा कि आपकी खाली झोलियां इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो फौरन भर जाएंगी और दौलत और रिस्क आपके घर की छतें फाड़ के दाखिल होगा इंशाअल्लाह। मेरा फ़र्ज़ है आपको सच्चा वजीफ़ा बताना। पढ़ना ना पढ़ना आपका अपना काम है। पढ़ोगे तो आपका फ़ायदा है, नहीं पढ़ोगे तो मेरे भाइयों मेरी बहनों फिर मुझे शिकायत मत करना। फिर आप लोग रोज़ाना व्हाट्सएप पर पूरा साल मुझे मैसेजेस करते हो, वजीफ़ा बताओ, हालात ख़राब हैं, कर्जदारों ने तंग किया हुआ है, घर में फाके हैं, तंगदस्ती हैं। पूरा साल मेरे भाइयों मेरी बहनों, पूरे साल के वज़ाइफ एक तरफ और आज 22 रजब का वजीफ़ा एक तरफ पढ़ लेना। फ़ायदा ना हो तो फिर मुझे आके कहना। पूरा दिन आज मौजूद है, 22 रजब है, लिख लें। आज अगले साल भी इसी दिन ये वजीफ़ा पढ़ना। रजब की 22 तारीख आए तो चाहे इंग्लिश तारीख इस दिन कोई भी हो, दिन कोई भी हो, इस दिन हफ्ता, इतवार, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, अगले साल का बता रहा हूँ, इस साल तो हफ्ता आया है 22 रजब को। आज के दिन आपको ये अमल करना है। हफ्ते वाले दिन रजब की 22 तारीख है आज, जिस दिन ये वीडियो अपलोड हो रही है, इसी दिन आपको ये वजीफा पढ़ना है। इस दिन ना पढ़ सके या पढ़ भी लिया तो दोनों सूरतों में अगले साल भी आप लोग पढ़ना चाहें तो अगले साल भी रजब की 22 तारीख को ये अमल कर लेना और ख़ुद करोगे। एक एक दिन, एक एक घंटा अगले साल की रजब की 22 तारीख का इंतज़ार करोगे कि कब ये दिन आए और हम ये वजीफ़ा पढ़ें। क्योंकि मैंने पिछले 15 साल हो गए होंगे, मैंने बेशुमार लोगों को रजब के बहुत से वज़ाइफ बताए हैं, जिसमें से रजब की 22 तारीख का अमल भी शामिल है। जिनको ये अमल एक बार दिया वो फिर हर साल रजब की 22 तारीख का इंतज़ार करते हैं कि जैसे ही रजब शुरू होता है वो दिन गिनती करते हैं कि कब 22 तारीख आए और हम ये वजीफ़ा पढ़ें और अपने हालात में मज़ीद बेहतरियाँ लेकर आएँ, अपनी हाजतों को मज़ीद पूरा करें। क्योंकि मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा, ये अमल ऐसा है, यहाँ वजीफ़ा पढ़ा वहाँ हाजत पूरी, यहाँ वजीफ़ा पढ़ा वहाँ ख्वाहिशें पूरी। आज के दिन सुकून से, इत्मीनान से कहीं भी बैठ जाना, अपने हाथों में तस्बीह पकड़ के। सिर्फ पाबंदी ये है कि आज के दिन रजब की 22 तारीख को ये वजीफ़ा पढ़ना है।
آپ کہیں بھی موجود ہوں، چاہے گھر میں ہو، چاہے دفتر میں ہو، آفس میں ہو، مسجد میں ہو، مدرسے میں ہو، سکول میں ہو، یونیورسٹی میں ہو، کسی بھی جگہ موجود ہو، سکون سے بیٹھ کے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا۔ کوئی بھی وقت ہو، درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہو، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لینا، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لینا، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لینا، یا آپ کو جو بھی درود پاک یاد ہو، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ غائبی دولت والا وظیفہ میرے بتائے ہوئے طریقے پہ پڑھنا شروع کر دینا۔ منٹوں میں انشاءاللہ حالات بدلیں گے، منٹوں میں اللہ پاک نے چاہا تو ایسی آپ کی قسمت چمکے گی میرے بھائیوں میری بہنوں، کہ جو لوگ آج آپ کی غریبی کا مذاق بنا رہے ہیں، جو آج آپ کو دھتکار رہے ہیں، یہ وظیفہ آج پڑھ لینا، شام تک وہی لوگ آپ کو کندھوں پہ اٹھائیں گے۔ دولت رکھنے کی جگہ ہو، دولت سنبھال سکتے ہو تو ہی یہ وظیفہ پڑھنا۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں میری بہنوں، غیب سے اتنی دولت ملے گی فوری طور پر۔ امیر بننے کا یہ ایسا وظیفہ ہے کہ آپ کو میرے بھائیوں میری بہنوں، دنیا میں آپ لوگ کسی کو لاکھوں بھی دو گے نا کہ ہمیں یہ عمل بتاؤ، ایسا کوئی عمل بتاؤ کہ فوری طور پر ہم مالا مال ہو جائیں، کوئی بھی نہیں بتائے گا، یقین کریں کوئی بھی نہیں بتائے گا۔ لیکن میرے بھائیوں میری بہنوں، میں آج آپ کو قسم نہیں اٹھاؤں گا، لیکن آپ کو ایسا دولت کو کھینچ کر لانے والا سچا وظیفہ بتاؤں گا کہ آپ نے یہاں وظیفہ پڑھا اور وہاں آپ کی حاجتیں فوراً پورا ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا، صرف ایک مرتبہ۔ اس درود پاک کو میرے بھائیوں میری بہنوں عمل شروع کرو، یا آدھے منٹ کا اس سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا۔ اور اس عمل کی اجازت کے لیے آج رجب کی 22 تاریخ کا یہ خاص عمل پڑھنے کی اجازت کے لیے آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، کوئی میری شرط نہیں کہ آپ لوگ ویڈیو پوری دیکھیں گے تو اجازت ملے گی، آپ لائک کریں گے تو اجازت ملے گی، فلاں کام کریں گے تو اجازت، کچھ بھی نہیں۔ جو میرے بہن بھائی پریشان اپنی حاجتوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے، انہوں نے ویڈیو پہ کلک کیا ہے کہ ہم نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، جو بھی پوری دنیا سے اس ویڈیو میں شامل ہیں، تمام میرے ساتھیوں بھائیوں بہنوں کو اس خاص عمل کی اجازت ہے میری طرف سے۔ تمام پوری دنیا میں آپ لوگ کہیں سے بھی موجود ہو، تمام میرے بہن بھائی آج پورے دن میں کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے 22 رجب کو ہفتے والے دن، آج آپ کہیں بھی بیٹھ کے کسی بھی جگہ پر کہیں بھی ہو، کوئی بھی وقت ہو، جگہ کی وقت کی پابندی نہیں، صرف دن کی پابندی ہے کہ 22 رجب ہفتے کا آج دن ہے، آج ہی یہ عمل کرنا ہے۔ آدھی منٹ کا یہ پورا عمل ہے، پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ ایک ساتھ کرنا ہے۔ 2-3 وظائف چھوٹے چھوٹے آسان سے، اتنے آسان وظائف ہیں میرے بھائیوں میری بہنوں کے شاید آپ نے اس سے زیادہ آسان وظیفہ اپنی زندگی میں نہیں کیا ہوگا۔ بالکل آسان سا عمل ہے۔ ایک مرتبہ سب سے پہلے آپ کو درود شریف پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیا تو فوراً اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے سب سے پہلے جو وظیفہ، آسان وظیفہ، کوئی بھی وظیفہ براہ کرم ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، کوئی بھی وظیفہ جو ہے وہ سن کے بھاگیے گا مت کہ میں نہیں پڑھ سکوں گا، ایسا مت کیجیے گا، خدا نہ مت کیجیے گا۔ یہ دن میرے بھائیوں میری بہنوں، یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے، یہ عمل آپ کو ہر ہفتے کے دن نہیں کرنا، یہ صرف آج جو 22 رجب اسی ہفتے کو آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ پورے سال میں ایک مرتبہ تو سکون سے اطمینان سے بیٹھ جانا، ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، اس کے بعد تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لینا، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے پہلا اور آسان سا وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے، بڑا کمال کا وظیفہ ہے اور بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے۔ آپ لوگوں میں سے شاید ایسا بندہ یا بندی ہو دنیا میں جس نے یہ وظیفہ نہ پڑھا ہو، اور آپ نے بے شک یہ وظیفہ پڑھا بھی ہو، چونکہ یہ پورا عمل میں نے اپنی اجازت سے آپ کو بتایا ہے تو یہ وظیفہ عمل پورا الگ ہی ہو جائے گا۔ آج کے دن کا ایسا عمل ہے، ایسا پاورفل عمل ہے کہ انشاءاللہ جھولیاں اٹھا کے دعائیں دو گے، قسمت کے بند دروازے فوری طور پہ کھل جائیں گے، دولت کی تو میرے بھائیوں میری بہنوں برسات ہو جائے گی انشاءاللہ۔ پہلا اور آسان سا وظیفہ پہلے اپنے ذہن میں بٹھا لیں کس طرح پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک بار یا ربی ذوالجلال والاکرام ہے نا بھائیو، آسان سا وظیفہ یہ ایک بار ہو گیا، پھر دوسری بار پڑھ لیں یا ربی ذوالجلال والاکرام، 2 بار ہو گیا، پھر تیسری بار پڑھ لیں یا ربی ذوالجلال والاکرام۔ تمام ساتھیوں بھائیوں کو یہ وظیفہ جو میں آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں، آپ اپنے انداز سے پڑھیے گا، سیدھے ہاتھ پہ پڑھیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھیں، کس طرح پڑھنا ہے آپ لوگ سمجھ لیں، آپ اپنے انداز سے کس طرح پڑھیں گے۔ یا ربی ذوالجلال والاکرام 1 ہو گیا، یا ربی ذوالجلال والاکرام 2 بار ہو گیا، پڑھتے رہیے یا ربی ذوالجلال والاکرام، یا ربی ذوالجلال والاکرام، یا ربی ذوالجلال والاکرام۔ جن بہن بھائیوں کو پڑھنا نہیں آتا وہ بھی میرے ساتھ ساتھ دہرا لیں پورا کا پورا عمل آپ لوگ، تاکہ آپ کا ایک مرتبہ کا عمل کاؤنٹ بھی ہو جائے۔ اور کوشش کرنا آج کے دن اس عمل کو، آدھی منٹ کے عمل کو 2-3 مرتبہ رپیٹ بھی کر لینا،
पूरे दिन में, क्योंकि हो सकता है फर्स्ट टाइम आप लोग पढ़ो, साल में जब एक मर्तबा का कोई अमल पढ़ने का होता है तो बंदा सोचता है कि पता नहीं मैंने एक बार अमल किया छोटा सा आसान सा, लेकिन पता नहीं कोई कमी पेशी ना रह गई हो, कोई गलती ना हो गई हो, तो पता नहीं वजीफ़ा असर करेगा नहीं करेगा, वजीफ़ा कबूल होगा नहीं होगा, दिल में सवाल होते हैं इंसान के। तो आप लोग इस अमल को 2-3 मरतबा पूरे दिन में, मतलब एक मरतबा सुबह पढ़ लिया, वीडियो देखने के बाद फ़ौरन पढ़ लिया, फिर दोपहर में पढ़ लिया, फिर शाम में पढ़ लिया, तो ये वक्त आप लोग अगर 1-2 मिनट लगा लोगे ना 3-4 मरतबा पढ़ के भी, तो भी मेरे भाइयों मेरी बहनों ये वक्त आपका ज़ाया नहीं होगा। ये वक्त मेरे भाइयों मेरी बहनों, इसके बदले आपको इस अमल के बदले फौरी तौर पर अपने हालात को बदलते हुए खुद देखेंगे, खुद मुझे बताएंगे कमेंट्स में आके कि हमारी हाजतें मुरादें पूरी हुई हैं, खुद मुझे कहेंगे। तो आप लोग सच्चे दिल से पूरे यकीन से अल्लाह पाक की ज़ात पे भरोसा करते हुए पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह हाजत मुराद मिनटों में पूरी होंगी। अपने दिल में थोड़ा सा भी वसवसा मत रखना कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा भी या नहीं करेगा, हमें दौलत मिलेगी भी या नहीं मिलेगी। अगर इस तरह की सोच अपने जहनों में रखोगे तो कभी भी जिंदगी में कोई भी अमल काम नहीं कर पाओगे। जब भी वजीफा अमल करो तो एक वजीफा पढ़ते वक्त पूरी तवज्जो, पूरा ध्यान वजीफा पढ़ने पे लगाओ और अल्लाह पाक की ज़ात पे पूरा यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना। और ये अमल आज 22 रजब की तारीख का हफ्ते वाले दिन आप लोग जब सुकून से बैठ के पढ़ने के लिए बैठें तो आधा मिनट पहले से निकाल लीजिएगा इस अमल के लिए। ये आधा मिनट चाहे कहीं भी हो, घर में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, दुकान में हो, आधा मिनट ऐसा हो कि इस दौरान आपकी पूरी तवज्जो, पूरा ध्यान सिर्फ वजीफा पढ़ने पर हो। बेदिली से, बेतरतीबी से, बेतवज्जो से आपको ये वजीफा हरगिज़ नहीं पढ़ना। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया था, एक मरतबा आपको दुरूद पाक पढ़ना है, कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें। तो पहले नंबर पर, फर्स्ट नंबर पर जो वजीफा भाइयों बहनों आपको पढ़ना था, मैंने बताया था या रब्बी जुल जलाली वल इकराम, या रब्बी जुल जलाली वल इकराम, या रब्बी जुल जलाली वल इकराम। सिर्फ 7 मरतबा यानी 7 टाइम आपको ये वजीफा या रब्बी जुल जलाली वल इकराम का पढ़ लेना है। 7 मरतबा पढ़ना है तो 7 मरतबा पढ़ना है। अपनी तरफ से कोई भी वजीफा ना ही तादाद में एक कम पढ़िएगा, ना ही तादाद में एक ज्यादा पढ़िएगा। जो वजीफा जितनी तादाद में बताया गया है बराहे करम उतनी ही तादाद में पढ़िएगा। जो पहला वजीफा आप लोग पढ़ लें अच्छी तरह काउंट करके, या रब्बी जुल जलाली वल इकराम, तो फौरन उसी वक्त सेकंड नंबर पर जो वजीफा आपको पढ़ना है, ये वजीफा भी बिल्कुल आसान है, बिल्कुल इजी वजीफा है। इतना आसान वजीफा साथियों भाइयों बहनों कि कोई अगर 5 साल का बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से पढ़ लेगा। इस वजीफे को पढ़ने के लिए साथियों भाइयों बहनों अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लें, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर या ज़बानी काउंट करते हुए ये वजीफा पढ़ना शुरू कर दें। किस तरह पढ़ना है पहले आप लोग ये समझ लें भाइयों बहनों। ये वजीफा है या मुकीतू का। या मुकीतू मतलब सबको रोजी देने वाला, रिस्क देने वाला। मेरे भाइयों ये वजीफा नहीं, ये दौलत के खजानों की चाबी है। ऐसा कमाल का वजीफा कि जिसे पढ़ते ही दौलत आपके घर में बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएगी। एक बार पढ़ें या मुकीतू, फिर दूसरी बार पढ़ लें या मुकीतू, पढ़ते रहें या मुकीतू, या मुकीतू, या मुकीतू, या मुकीतू। बिल्कुल आसान वजीफा, तस्बीह के दानों पर पढ़ें, सीधे हाथ पे पढ़ें। और ये पूरा अमल मैंने जैसा कि बताया था आपको आधे मिनट का ये पूरा अमल है। एक ही वक्त में एक ही जगह पे बैठ के एक साथ ये अमल करना है एक मरतबा का। ऐसा नहीं करना कि एक वजीफा पढ़ा फिर खड़े हो गए फिर थोड़ी देर बाद आगे पढ़ लिया, तो इस तरह आपका वजीफा कबूल नहीं होगा। जो तरीकाकार है इस पर आपको अमल करना है। सुकून से जब अमल पढ़ने के लिए बैठ गए, एक मरतबा आपने दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद या रब्बी जुल जलाली वल इकराम का वजीफा 7 मरतबा पढ़ लिया। दूसरा वजीफा आपको या मुकीतू का पढ़ना शुरू कर देना है। तस्बीह के दानों पे पढ़ें, सीधे हाथ पे पढ़ें। ये वजीफा या मुकीतू का आपको 11 मरतबा यानी 11 टाइम पढ़ना है, तो 11 बार ही पढ़ना है। अपनी तरफ से कमी पेशी बराए करम आपको नहीं करनी। 2 वज़ाइफ आप लोग पढ़ चुके हैं। पहला वजीफा या रब्बी जुल जलाली वल इकराम का 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद, और दूसरा वजीफा या मुकीतू का आपने पढ़ लिया 11 मरतबा। अब तीसरा और आखिरी वजीफा इस अमल का जल्दी से समझ लें। तीसरा वजीफा साथियों भाइयों बहनों ये वजीफा बिल्कुल इजी है, बिल्कुल आसान वजीफा है। इस वजीफे को पहले तो समझ लें किस तरह पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है और कितनी तादाद में पढ़ना है।
یہ بھی سمجھ لیں، اور اس کے بعد آخر میں کیا پڑھنا ہے یہ براہ کرم پورا عمل آخری سیکنڈ تک پورا عمل سمجھ کے جائیے گا۔ پورا عمل سمجھ کے کوشش کرنا ہے ویڈیو دیکھنے کے فوراً بعد ایک مرتبہ عمل کر لینا، تاکہ آپ لوگوں نے تازہ عمل سنا ہوگا تو آپ لوگ فوراً بھی کر لیں گے، تو ایک مرتبہ کا آپ کا عمل بھی کاؤنٹ ہو جائے گا اور آپ کو یاد بھی ہو جائے گا، آپ کی زبان پہ بیٹھ بھی جائے گا۔ پھر پورا دن چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، 2-3 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، نہ پڑھ سکیں تو ایک مرتبہ بھی پڑھ لیا تو پورے دن میں کافی ہے، کوئی ٹینشن والی بات نہیں۔ تیسرا اور آخری وظیفہ پڑھنے سے پہلے جلدی سے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، اگر آپ کے پاس موجود ہو تو۔ جہاں آپ موجود ہو اس عمل کو پڑھنے کے لیے بیٹھے ہوں، اگر وہاں پہ تسبیح ہو تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، نہیں تو سیدھے ہاتھ پہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھ لیں یا زبانی کاؤنٹ کر لیں، تعداد میں براہ کرم کمی پیشی نہ ہو۔ 2 وظائف آپ لوگ پڑھ چکے ہیں۔ پہلا وظیفہ درود پاک پڑھنے کے بعد یا ربی ذوالجلال والاکرام کا آپ نے 7 بار پڑھ لیا، اور دوسرا وظیفہ دوسرے نمبر پر یا مقیتو کا آپ نے 11 بار پڑھ لیا، تو فوراً اسی وقت تیسرا آسان وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے، کس طرح پڑھنا ہے یہ آپ لوگ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے ایک بار پڑھیے گا الف لام میم، ایک ہو گیا، پھر دوسری بار پڑھ لیں الف لام میم۔ تیسرا وظیفہ آپ کو الف لام میم کا پڑھنا ہے، پڑھتے رہیں الف لام میم، ان 3 لفظوں کو یعنی الف لام میم ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اسی طرح آپ پڑھتے رہیں گے الف لام میم، ایک بار ہو گیا، پھر دوسری بار پڑھ لیں الف لام میم، یہ 2 بار ہو گیا، پھر پڑھ لیں الف لام میم، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح یہ وظیفہ آپ کو اس عمل میں سب سے آخر میں تیسرے اور آخری نمبر پہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو ساتھیوں بھائیوں بہنوں آخر میں آپ کو الف لام میم صرف اور صرف 21 مرتبہ یعنی 21 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ اب کیا کرنا ہے یہ سمجھ لیں، یہ پورا عمل جب آخر میں آپ لوگ 21 مرتبہ الف لام میم کا وظیفہ بھی پڑھ لیں، یہ پورا عمل جب آپ لوگ آج کے دن پڑھنے کے لیے ایک مرتبہ کا عمل کریں گے، آدھے منٹ سے اوپر کا وقت آپ کو نہیں لگے گا۔ مجھے سمجھانے میں بتانے میں وقت لگا ہو، لیکن جب آپ لوگ خود پڑھنے کے لیے عمل کرنے کے لیے بیٹھیں گے، یہ پورا عمل جو شروع سے اینڈ تک میں بتاؤں گا یا بتایا ہے، اور آخر میں بھی جو بتاؤں گا، یہ پورا عمل جو کرو گے اس میں آپ کو آدھا منٹ سے اوپر کا وقت نہیں لگے گا۔ اب عمل تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ آپ نے جیسے ہی آخری وظیفہ الف لام میم کا 21 بار پڑھ لیا تو ایک مرتبہ آپ کو سورہ اخلاص لازمی پڑھنی ہے۔ یہ سورہ اخلاص اس عمل کا بڑا ہی خاص عمل ہے، اگر آپ نے یہ سورہ اخلاص نہ پڑھی تو یہ عمل آپ کا ضائع ہو جائے گا، اس لیے صرف ایک مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اور ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اور بھائیوں بہنوں فوراً اسی وقت آپ لوگ کیا کریں گے، آخر میں جیسے ہی درود پاک پڑھ لیا اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیے گا، جو بھی آپ کی حاجتیں ہوں، پریشانیاں ہوں، آپ کے مسئلے ہوں، آپ کو ذاتی گھر چاہیے ہو، آپ قرضوں سے چھٹکارا چاہتے ہو، آپ کو دولت چاہیے، آپ کو اولاد نرینہ چاہیے، جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہوں، ان سب کے لیے اللہ پاک سے خوب رو رو کے گر گڑا کے دعا مانگیے گا۔ انشاءاللہ اس عمل سے اللہ پاک کی ذات آپ کی تمام پریشانیاں، تمام مسائل فوراً حل فرما دیں گے انشاءاللہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے، میرے مولا جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، یہ سال 2024 کا سب کے لیے خوشیوں کا سال بنا دے، سب کی خالی جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے، سب کی مالی پریشانیوں کو دور فرما دے، میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے، میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غائبی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجئے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا
आगाज किया हुआ है, जिसमें रोज की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सकें और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों की जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ अल्लाह पाक की ज़ात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।